चचा के घर इफ्तारी थी और सारे रिश्तेदार आए हुए थे। तो नवीद की बच्चियां वहीं चली गईं और फूफो से कहने लगी कि रात हमारे घर भी आना। वो बोली, फकीरों के घर से हमें भूख के अलावा क्या मिलेगा। इतने में चची ने बाजुओं से पकड़ा और बोली, निकलो यहाँ से। बच्चियां रोती हुई घर आईं तो अम्मा ने बच्चियों को मजीद मारा कि हमारी इज्जत का जनाजा निकलवाने की क्या ज़रूरत थी। नवीद काम से लौटा, सारी सूरत हाल देखकर बहुत रोया और सुबह उसके दरवाजे पर राशन के ढेर थे, जिसे देखकर उसने ऐलान किया कि सारे गांव के इफ्तारी उसके घर होगी। तो चचा फूफियां मजाक उड़ाने शाम को आए तो उनकी आंखें फटी की फटी रह गईं। वो देखो फातिमा, बारबेक्यू का इंतजाम भी है। हाय, आज तो पेट भरकर खाऊंगी। मासूम फातिमा ने सामने लगी हुई बारबेक्यू की अंगीठी को देखा तो खुशी से फौरन ज़ैनब के कान में सरगोशी कर दी। पूरे साल वो चचा के घर होने वाली इस इफ्तारी का इंतज़ार किया करती थी, क्योंकि यही वो एक मौका होता था जब उसे पेट भरकर मज़ेदार खाना मिलता था, और ऐसा जायका पूरा साल नसीब नहीं होता था। उनके घर में तो दाल रोटी ही मुश्किल से पूरी हुआ करती थी। कभी दाल पतली बनाकर गुजारा कर लिया जाता और कभी सिर्फ चाय से रोज़ा खोल लिया जाता। गोश्त तो जैसे उनके नसीब में सिर्फ ईद या किसी रिश्तेदार की दावत पर ही लिखा था। नवीद अपनी बच्चियों को यह सारी सहूलियात देने से कासिर था। इसकी 4 बेटियां थीं और सबके कद दिन ब दिन बढ़ते जा रहे थे। इनकी जिम्मेदारियों का एहसास नवीद की कमर को वाकई झुका चुका था। ऐसा नहीं था कि उसे बेटियां नापसंद थीं या वो बेटियों से खफा रहता था। वो तो अपनी हर बेटी पर जान छिड़कता था, मगर इसका जरिया आमदन वहीं का वहीं रुका हुआ था। कई साल गुजर गए मगर तनख्वाह में जरा भी इजाफा ना हुआ। दूसरी तरफ महंगाई इतनी थी कि रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। आटा, दाल, चावल सब कुछ महंगा होता जा रहा था और नवीद की जेब पहले से ज्यादा खाली महसूस होने लगी थी। नवीद की बीवी तो इससे भी ज्यादा फिक्रमंद रहती थी। इसके दिल पर हर वक्त एक बोझ सा रहता था। 4 बेटियां थीं, इनके जहेज बनाने थे, इनकी शादियां करनी थी। वो अक्सर रातों को जागती रहती और सोचती कि कहाँ से इतना खर्च पूरा हो पाएगा। पूरा महीना बचत करके बामुश्किल 1500 या 2000 रुपये इकट्ठे हो पाते थे। वही पैसे कभी किसी बीमारी में खर्च हो जाते और कभी किसी जरूरी बिल में। इसके हाथों की लकीरें जैसे फिक्र की शिद्दत से और गहरी होती जा रही थी, मगर नवीद इससे हर बार तसल्ली देता और कहता कि सारा मामला अल्लाह पर छोड़ दो, रिस्क देने वाला वही है, वो हमारी बेटियों का भी कोई ना कोई बंदोबस्त कर देगा। इसकी बात सुनकर वो वक्ती तौर पर खामोश हो जाती, मगर दिल की बेचैनी कम न होती। ज़ैनब और फातिमा चचा के जरा सा बुलाने पर भी भागी दौड़ी चली आई थी। उनके चेहरों पर खुशी साफ झलक रही थी। वो जानती थी कि आज इफ्तारी पर अच्छा खाना मिलेगा। उनको आकर फौरन इफ्तार के इंतजामात में हाथ बटाने लगी। कभी प्लेटें लगा देती, कभी गिलास तरतीब से रख देती, कभी समोसों की ट्रे उठाकर मेज पर रख देती। चचा की बीवी और उनके बच्चे एक तरफ आराम से बैठे हुए थे, वो सिर्फ हिदायत दे रहे थे, जबकि काम ज्यादातर ज़ैनब और फातिमा कर रही थीं। मगर इन्हें इस पर भी कोई एतराज न था। इन्हें तो बस इस दावत का हिस्सा बनना था। घर में खास रौनक थी। सिर्फ वही नहीं बल्कि सारे रिश्तेदार मदऊ थे। सहन में बड़ी बड़ी दस्तरखान बिछाई गई थी। रंग बिरंगे शरबतों के जग सजे हुए थे। फलों को प्लेटें तरतीब से रखी थीं। कबाबों की खुशबू फिजा में फैली हुई थी, जो रोजे की शिद्दत को और भी बढ़ा रही थी। हर तरफ हंसी मजाक की आवाजें गूंज रही थीं। अमेरिका से आई हुई फूफी भी वहीं मौजूद थी। वो कई सालों बाद वापस वतन आई थी और इनकी पहली दावत यहीं थी। ईद के बाद इन्हें दोबारा अमेरिका वापस जाना था, इसलिए सब इनके गिर्द जमा थे। कोई इनसे हाल पूछ रहा था और कोई अमेरिका की बातें सुन रहा था। फातिमा और ज़ैनब ने जैसी फूफी को देखा तो इनकी खुशी दोबाला हो गई। काम खत्म करके फौरन उनके पास जा बैठी। दोनों के चेहरे मासूम उम्मीद से रोशन थे। फातिमा ने हिम्मत करके कहा कि फूफी, आप हमारे घर भी जरूर आइएगा, हम भी आपकी इफ्तार पार्टी करवाएंगे।
اس کی آواز میں خلوص تھا اور دل میں سچائی۔ اسے واقعی لگتا تھا کہ ان کا چھوٹا سا گھر بھی مہمان نوازی کر سکتا ہے اگر نیت صاف ہو۔ چچی نے جب یہ منظر دیکھا کہ بچیاں اپنی پھوپھی سے بے تکلفی سے بات کر رہی ہیں تو اس کے دل میں ایک عجیب سی چبھن محسوس ہوئی۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں پھوپھی ان بچیوں سے متاثر نہ ہو جائیں۔ وہ فوراً آگے بڑھی اور تنزیہ لہجے میں بولی کہ فقیروں کے گھر سے ہمیں بھوک کے علاوہ ملے گا ہی کیا؟ کوئی ڈھنگ کے کپڑے تو پہننے کو تمہارے پاس ہے نہیں، پورے خاندان کو افطاریاں کرواتی پھر رہی ہو تم۔ اس کے الفاظ زہر میں بجھے ہوئے تھے۔ چچی کی بات سن کر زینب اور فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ان کے چہرے کی سرخی ماند پڑ گئی۔ وہ ایک دوسرے کو دیکھنے لگی جیسے سمجھ نہ پا رہی ہوں کہ ان سے کیا غلطی ہو گئی ہے۔ انہوں نے تو صرف محبت سے دعوت دی تھی پھوپھی کو۔ ان کے دلوں میں غربت کا احساس پہلے ہی تھا، مگر جو سب کے سامنے ذلیل ہونا انہیں اندر تک توڑ گیا۔ اسی لمحے میرا اور نمرا بھی کپڑے بدل کر آ گئیں۔ ان کے کپڑے سادہ تھے مگر صاف ستھرے۔ وہ انہی سادہ کپڑوں میں بھی باوقار لگ رہی تھیں۔ ان کی عمر شادی کی ہو چکی تھی مگر خاندان میں ان کی غربت کو دیکھتے ہوئے کوئی بھی رشتہ ڈالنے سے کتراتا تھا۔ ہر کوئی یہی چاہتا تھا کہ ایسے گھر میں شادی ہو جہاں سے خوب سارا جہیز آئے۔ غریب کے گھر میں رشتہ کرتے ہوئے ویسے ہی سب لوگ ڈرتے تھے۔ کسی کو ان کی تربیت نظر نہ آتی تھی، نہ ان کا اخلاق، نہ ان کی تعلیم نظر آتی تھی۔ حالانکہ نوید کی بچیاں پورے خاندان میں سگڑ، سلیقہ مند اور تمیزدار مشہور تھیں۔ ان کی کبھی کوئی بری حرکت نہیں دیکھی گئی تھی۔ وہ بڑوں کا ادب کرتی تھیں اور چھوٹوں سے پیار سے پیش آتی تھیں۔ سب بہنیں نہایت ذہین تھیں اور ہر سال اعلیٰ نمبروں سے پاس ہوتی تھیں۔ ان کے اساتذہ بھی ان کی تعریف کرتے نہ تھکتے تھے، مگر چچا چچیوں کے بیٹے بڑی مشکل سے پاس ہوتے تھے۔ اس کے باوجود رشتوں کی بات آتی تو سب کی نظریں دولت اور جہیز پر جا ٹھہرتی۔ نوید کی بیٹیاں خوبصورت بھی بہت تھیں۔ ان کے چہروں پر معصومیت اور آنکھوں میں شرم و حیا تھی، مگر غربت نے جیسے ان کی ساری خوبیوں پر پردہ ڈال دیا تھا۔ سادہ کپڑے ان کی خوبصورتی کو چھپا دیتے اور خالی ہاتھ ہونا ان کی عزت کو کم کر دیتا۔ لوگ ان کی تعلیم اور کردار کی بجائے ان کے گھر کی ٹوٹی دیواروں کو دیکھتے تھے، ان کی ماں کی سادہ چوڑیوں کو دیکھتے تھے اور اندازہ لگاتے تھے کہ یہاں سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ چچی جان، آپ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں؟ ہمارے بابا ہمیں ہر چیز لا کر دیتے ہیں۔ پھوپھی کو اپنے حق میں کرنے کی کوشش پر جب چچی نے فاطمہ اور زینب کو بھوک اور فقیری کا تانا دیا تو دونوں کے دل پر جیسے کسی نے چھری پھیر دی۔ فاطمہ سے برداشت نہ ہوا تو وہ بول پڑی۔ اس کی آواز میں کپ کپاہٹ تھی مگر لہجہ اپنے باپ کی محبت سے بھرا ہوا تھا۔ اسے اپنے بابا کی محنت یاد تھی جو دن رات پسینہ بہا کر گھر چلاتے تھے۔ وہ یہ کیسے سن لیتی کہ اس کے باپ کو سب کے سامنے حقیر سمجھا جائے۔ چچی نے جب یہ دیکھا کہ بچی غربت کے باوجود اپنے باپ کی برائی نہیں کر رہی بلکہ اس کا دفاع کر رہی ہے تو اس سے اور غصہ آ گیا۔ اس کے چہرے پر ناگواری پھیل گئی۔ وہ تیزی سے آگے بڑھی اور ایک زوردار تھپڑ فاطمہ کے منہ پر دے مارا۔ فاطمہ لڑکھڑا کر پیچھے ہوئی۔ اس کی آنکھوں سے آنسو فوراً بہنے لگے۔ چچی چیخ کر بولی، میرے آگے زبان چلاتی ہو؟ اپنی اوقات میں رہو، یہ تمہارے باپ کا گھر نہیں ہے۔ اسی لمحے نمرا اور میرا جو ابھی ابھی اندر داخل ہوئی تھی یہ منظر دیکھ کر ساکت رہ گئیں۔ چند لمحوں کے لیے انہیں یقین ہی نہ آیا کہ ان کی چھوٹی بہن کو سب کے سامنے مارا جا رہا ہے۔ وہ فوراً آگے بڑھی۔ میرا نے کانپتی آواز میں کہا، کیا بات ہے چچی جان؟ فاطمہ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ بچی ہے، نہ سمجھ ہے، آپ برا نہ مانیں۔ اس کا لہجہ نرم تھا اور آنکھوں میں التجا تھی، مگر چچی کو تو یہ بات کھٹک رہی تھی کہ زینب اور فاطمہ پھوپھی کے پاس جا کر بیٹھ گئی تھیں۔ اسے ڈر تھا کہ کہیں ان کی سادگی اور تمیز پھوپھی کو متاثر نہ کر دے۔ اس نے بنا کوئی لحاظ کیے زینب اور فاطمہ دونوں کا ہاتھ پکڑا اور انہیں زور زور سے گھسیٹتے ہوئے دروازے کی طرف لے گئی۔ راستے میں وہ انہیں دھکا دیتی رہی۔ اس کے الفاظ کانوں میں زہر گھول رہے تھے۔ اس نے دونوں کو دروازے سے باہر نکال کر دھکا دیا، ساتھ ہی غصے میں ان پر ہاتھ بھی اٹھاتی رہی۔
مائرہ اور نمرہ اپنی بہنوں کو بچانے کی پوری کوشش کرتی رہیں، مگر کوئی ان کی مدد کو نہ آیا۔ صحن میں بیٹھے رشتہ دار خاموشی سے تماشا دیکھتے رہے۔ کسی نے یہ نہ کہا کہ چھوڑ دو، بچیاں ہیں۔ بچیاں روتی ہوئی گھر آ گئیں۔ ان کے چہرے سرخ تھے۔ فاطمہ کے گال پر تھپڑ کا نشان صاف نظر آ رہا تھا۔ زینب کے ہاتھ پر خراش آ گئی تھی۔ دروازہ کھولتے ہی ماں نے انہیں اس حال میں دیکھا تو گھبرا کر ان کے پاس دوڑی۔ اس کا دل ڈوب گیا۔ اس نے فوراً پوچھا، کیا بات ہے؟ کیوں ایسے رو رہی ہو؟ کیا ہوا ہے؟ نمرہ اور مائرہ نے ہچکیاں لیتے ہوئے ساری کہانی سنا دی۔ ہر لفظ کے ساتھ ماں کا چہرہ بدلتا گیا۔ آنکھوں میں غصہ اور بے بسی اکٹھی ہونے لگی، مگر بجائے اس کے کہ وہ اپنی بچیوں کو گلے لگا کر حوصلہ دیتی، وہ بھی آپے سے باہر ہو گئی۔ غربت اور بار بار کی تذلیل نے اس کے صبر کو پہلے ہی کمزور کر دیا تھا۔ اس نے بچیوں کو پکڑ کر ڈانٹنا شروع کر دیا۔ کہنے لگی، میں تم سے کہتی رہتی ہوں کہ وہاں مت جایا کرو۔ وہ افطاری ہمارے لیے نہیں ہوتی۔ وہ ہمیں بلاتے ہیں تو صرف اپنی بڑائی جتانے کے لیے۔ وہ ہماری تذلیل اور تحقیر کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے، مگر تم لوگ مانتے ہی نہیں ہو، سمجھتے ہی نہیں ہو۔ نوید کی بیوی جب مارنے پر آئی تو وہ مارتی چلی گئی۔ اس کے ہاتھ شاید اتنے سخت نہ تھے جتنے اس کے الفاظ۔ وہ ایسی باتیں کہہ رہی تھی جن سے بچیوں کو شدید شرمندگی ہو رہی تھی۔ فاطمہ سسک سسک کر کہنے لگی، امی، ہم نے کچھ غلط نہیں کیا تھا۔ ہم نے تو صرف پھپھی کو گھر آنے کو کہا تھا۔ زینب نے بھی معافی مانگی۔ نمرہ اور مائرہ نے بھی سر جھکا لیا۔ سب کہنے لگی، ہم آئندہ کبھی چچا کے گھر نہیں جائیں گے۔ آپ ناراض نہ ہوں۔ بچیوں کے معصوم چہروں پر پھیلی ہوئی مایوسی دیکھ کر ماں کا دل پگھل گیا۔ اس کے اپنے آنسو نکل آئے۔ اس نے فوراً سب کو اپنے سینے سے لگا لیا۔ کہنے لگی، میں تمہاری دشمن نہیں ہوں، میں تمہیں بچانا چاہتی ہوں۔ یہی ہماری دنیا ہے اور تمہارے خاندان کی دنیا ہم سے مختلف ہے۔ وہ بڑے لوگ ہیں، ہم ان کی برابری نہیں کر سکتے۔ میں اسی لیے سمجھاتی رہتی ہوں اور تم مجھے ہی دشمن سمجھنے لگتی ہو۔ اس کی آواز میں ٹوٹا ہوا غرور اور مجبوری صاف جھلک رہی تھی۔ بچیوں نے ماں سے معافی مانگی اور پکا وعدہ کیا، عہد کیا کہ آئندہ ایسا کچھ نہیں کریں گی جس سے ماں باپ کو دکھ ہو۔ گھر میں ایک عجیب سی خاموشی پھیل گئی۔ باہر سے اذان کی آواز آئی تو سب نے سادہ سی افطاری کی تیاری کی۔ اس دن بچوں نے سادہ سی روٹی اور نمک مرچ کے ساتھ روزہ افطار کیا۔ نہ کوئی شربت تھا، نہ پھل، نہ کباب، مگر سب خاموشی سے بیٹھے رہے۔ کسی نے شکایت نہ کی۔ افطار کے بعد سب اپنے اپنے بستروں پر لیٹ گئیں، مگر نیند کسی کی آنکھوں میں نہ تھی۔ انہیں بار بار وہ منظر یاد آ رہا تھا جب سب کے سامنے انہیں دھکے دے کر نکالا گیا تھا۔ پورے خاندان نے دیکھا تھا کہ چچی نے بچیوں کو مار کر گھر سے نکالا، مگر کوئی بھی انہیں پوچھنے نہ آیا، کسی نے دلجوئی نہ کی۔ حتیٰ کہ چچا نے بھی اتنا نہ کیا کہ تھوڑا سا افطار کا سامان ہی بھجوا دیتے۔ اتنی بڑی دعوت تھی، مگر جو اصل حقدار تھے وہی محروم رہ گئے۔ شام کو جب نوید کام سے لوٹا تو اس کی بیوی خاموش بیٹھی تھی۔ اس نے نوید کو ساری بات بتا دی، ہر واقعہ تفصیل سے سنایا۔ یہ سب سن کر نوید کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ دیوار کے ساتھ بیٹھ گیا اور رونے لگا۔ کہنے لگا، میں نے اپنی بچیوں کو کبھی اونچی آواز میں ڈانٹا تک نہیں ہے۔ انہوں نے کبھی مجھے شکایت کا موقع ہی نہیں دیا۔ پھر انہوں نے کیسے میری بچیوں پر ہاتھ اٹھایا؟ انہوں نے بہت ظلم کیا ہے۔ اسے اس بات کا شدید صدمہ تھا کہ سارے خاندان نے اس کے بچوں کو پٹتے دیکھا، مگر کسی نے بھی بچانے کی کوشش نہ کی۔ اسے یوں لگا جیسے وہ اس خاندان میں صرف نام کا رشتہ دار ہے۔ عزت اور ہمدردی کسی کو نصیب نہ ہوئی۔ کچھ دیر رونے کے بعد اس نے خود کو سنبھالا، بیوی کو تسلی دی اور کہا، آج کے بعد ہم کسی کی دعوت پر نہیں جائیں گے اور نہ کسی کو اپنے گھر بلائیں گے۔ جب کوئی ہم سے تعلق رکھنا ہی نہیں چاہتا تو ہم بھی زبردستی نہیں کریں گے۔ ایسی تذلیل برداشت کرنے سے بہتر ہے کہ انسان اس جگہ جانا ہی چھوڑ دے۔ رات بہت بھاری تھی۔ نوید کے گھر میں خاموشی ایسے پھیلی ہوئی تھی جیسے دیواریں بھی رو رہی ہوں۔ چاروں بچیاں ایک ہی بستر پر سمٹی ہوئی تھیں۔ فاطمہ نیند میں بھی سسک رہی تھی۔ اس کے گال پر تھپڑ کا ہلکا سا نشان اب بھی موجود تھا۔ زینب بار پر کروٹ بدلتی اور آنکھیں پونچھ لیتی،
निम्र और मायरा छत को घूरती रहीं, जैसे सोच रही हों कि क्या वाकई गुर्बत इतना बड़ा जुर्म है। फजर के बाद जब नवेद ने दरवाजा खोला और राशन के ढेर देखे तो वो देर तक साकित खड़ा रहा। आटे के थैले, चावल की बोरियां, घी के कार्टन, गोश्त के बड़े बड़े थैले, फलों की टोकरियां, साथ एक लिफाफा रखा था। इसने कांपते हाथों से लिफाफा खोला तो अंदर एक खत था। भाई नवीद, कल जो कुछ हुआ वो मैं बर्दाश्त नहीं कर सकी। तुम मेरी जान हो, तुम्हारी बेटियां मेरी बेटियां हैं। अगर किसी ने इनकी दिल आज़ारी की है तो इसका अजाला भी मैं ही करूंगी। आज इफ्तारी तुम्हारे घर होगी, ये मेरा हुक्म समझो। और किसी को ये मत बताने का राशन किसने भेजा है, तुम्हारी बहन। नवीद की आंखों से आंसू बहने लगे। इसकी बीवी ने खत पढ़ा तो वो भी रो पड़ी। इसे याद है कि वाकई फूफी हमेशा अपने सबसे छोटे भाई नवीद से बेहद मोहब्बत करती थी। बचपन में इसे अपनी गोद में खिलाती थी। इसकी शादी पर सबसे ज्यादा खुश वही हुई थी। शायद अमेरिका में रहते हुए भी दिल का एक हिस्सा इसी गांव में रह गया था। दोपहर तक पूरे गांव में खबर फैल गई कि आज इफ्तारी नवीद के घर होगी, मगर इस बार तैयारी के पीछे एक मजबूत हाथ था। फूफी खुद दोपहर को चुपके से आ गईं। सादा सा लिबास पहना हुआ था, मगर चेहरे पर अज़म था। इन्होंने नवीद को गले लगाया। दोनों बहन भाई देर तक रोते रहे। इन्होंने बच्चियों को सीने से लगाया और फातिमा के गाल को चूम कर कहा, मेरी बेटी पर किसी को हाथ उठाने का हक नहीं। तैयारी शुरू हुई तो फूफी खुद निगरानी करने लगी। बड़ी देगें मंगवाई गईं, बेहतरीन चावल और आला गोश्त निकाला गया, शरबत के ड्रम भरे गए, मीठा भी तैयार होने लगा। गांव की औरतें मदद को आ गईं। शाम तक नवीद का छोटा सा सहन एक बड़े एहतमाम में बदल चुका था। इफ्तार से कुछ देर पहले सारे रिश्तेदार भी पहुंच गए। चचा और चची भी आए। शायद दिल में ये ख्याल था कि देखें आखिर तमाशा क्या है, मगर जैसे इन्होंने दस्तरखान की लंबी कतारें और खुशबू से महकता खाना देखा तो हैरान रह गए। आजान हुई तो सब ने रोज़ा इफ्तार किया। खाना पेश हुआ तो हर तरफ तारीफ होने लगी। खाने के बाद फूफी खड़ी हुई। इनका लहजा नरम था, मगर अल्फाज में वजन था। इन्होंने कहा कि कल मैंने अपनी आंखों से देखा कि मेरी भतीजियों के साथ क्या हुआ। मुझे अफसोस है कि इस खानदान में इतने लोग मौजूद थे, मगर किसी ने आवाज़ ना उठाई। गुर्बत कोई ऐब नहीं, ऐब दिल की तंगी है। अगर मेरे भाई की बेटियां सादा कपड़े पहनती हैं तो इसमें इनकी इज्जत कम नहीं होती। पूरा सहन खामोश हो गया। चच्ची का सर झुक गया। चचा की नजरें जमीन पर थीं। फूफी ने आगे कहा, आज की इफ्तारी मैंने रखी है, इसलिए नहीं कि मेरे भाई मोहताज हैं, बल्कि इसलिए कि मैं इन्हें बताना चाहती हूँ कि वो अकेले नहीं हैं। और आइंदा अगर किसी ने इन बच्चियों की दिल आज़ारी की तो वो मुझसे मामला करेगा। नवीद ये सब सुनकर अंदर से टूट भी रहा था और मजबूत भी हो रहा था। इसने सबके सामने सिर्फ इतना कहा कि मैं किसी से बदला नहीं चाहता, बस इतना चाहता हूं कि मेरी बेटियों को इज्जत दी जाए। इसके बाद वो खामोश हो गया और गोया इसने दिल ही दिल में फैसला कर लिया, अब वो किसी पर इन्हिसार नहीं करेगा। चंद दिन बाद फूफी दोबारा आई। इन्होंने नवीद को अलग ले जाकर कहा, मैं बच्चियों की तालीम का पूरा खर्च उठाऊंगी। फातिमा और जैनब को मेडिकल कॉलेज में पढ़ना है तो वो भी पढ़ेंगी। निम्रा और मैरा की भी आला तालीम होगी। नवीद ने फौरन इनकार कर दिया। इसने कहा, मैं किसी पर बोझ नहीं बनना चाहता। फूफी ने मुस्कुरा कर कहा, यह सदका नहीं, ये कर्ज है। जब तुम्हारा कारोबार चल पड़ेगा तो एक एक रुपया वापस कर देना। इन्होंने नवीद को कारोबार शुरू करने के लिए भी रकम दी। नवीद ने बहुत इनकार किया, मगर बहन के इसरार और इसके खलूस के आगे वो झुक गया। इसने वादा किया कि जैसे ही हालात बेहतर होंगे वो सब वापस कर देगा। वक्त बदलने लगा। नवीद ने छोटा सा कारोबार शुरू किया। मेहनत इसकी आदत थी, दयानत इसकी पहचान। देखते ही देखते इसका काम चल निकला। गांव से शहर तक इसकी पहचान बन गई। चंद सालों में इसकी हालत इतनी संभल गई कि वो अपने तमाम कर्ज चुका सका। मगर फूफी ने रकम वापस लेने से इनकार कर दिया और कहा, यह बच्चियों की दुआओं की बरकत है। फातिमा और जैनब ने मेडिकल कॉलेज में दाखिला ले लिया। वो सफ़ेद कोट पहनकर जब पहली बार घर आई तो माँ की आंखों से खुशी के आंसू बहने लगे। निम्रा और मैरा भी आला तालीम हासिल कर चुकी थी। इनकी तरबियत और तालीम ने सबको मुतासर किया। कुछ ही अरसे बाद फूफी ने अपने बेटे के लिए मायरा का रिश्ता मांग लिया। इस बार किसी को जहेज की फिक्र न थी, सिर्फ किरदार और तालीम देखी गई।
निम्रा का रिश्ता भी एक निहायत मौसर और पढ़े लिखे घराने में तय हो गया। शादियों में पूरा गांव शरीक हुआ। वो ही रिश्तेदार जो कभी तंज करते थे आज तारीफें करते न थकते थे। चंद सालों में नवीद गांव के खुशहाल तरीन लोगों में शुमार होने लगा, मगर इसके दिल में आजिज़ी वैसी ही रही। इसने कभी किसी को ताना ना दिया। चची अक्सर नजरें चुरा लेती थी, मगर नवीद की बेटियां हमेशा अदब से पेश आती। एक शाम जब सब इकट्ठे बैठे थे तो नवीद ने आसमान की तरफ देखकर कहा, या अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने हमें मोहताजी से निकाल कर इज्जत दी। इसकी बेटियां इसके गिर्द बैठी थीं। इनके चेहरों पर एतमाद था, माँ के चेहरे पर सुकून था। फूफी पास बैठी मुस्कुरा रही थी। वो घर जो कभी सादा सी इफ्तारी पर इत्तफाक करता था आज खुशहाली से भरा हुआ था। मगर सब जानते थे कि असल दौलत देगू या पैसों में नहीं होती। असल दौलत इज्जत, सब्र और रिश्तों की सच्चाई में थी, और इस बार अंजाम वाकई खुशियों से भरा हुआ था। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा कि ये स्टोरी आपको कैसी लगी। ऐसी सबको स्टोरी देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल शौकत वाइस को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें ताकि आपको आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।